बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाउनशिप फेसबुक पेज से मैं हूं शेख उस्मान और इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची नसीब बिरयानी हैदर और टाउनशिप में। आइए इनके ऑनर से बात करते हैं। ये आज 5 अक्टूबर 2022 को इसका इफ्तिताह कर रहे हैं। साजिद साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो टाउनशिप में खुश आमदीद आपको। जज़ाकल्लाह। जी जी अल्लाह पाक आपको बरकत दे। और आपके लाहौर में कितने प्रोजेक्ट चल रहे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 प्रोजेक्ट हमारे चल रहे हैं जी। तो किस किस जगह पे है आपके? जी हमारी काना में है ब्रांच, और मुल्तान चुंगी पे है, और ये है, और दूसरी सियालकोट में है। तो आप अहलियानी टाउनशिप के लिए क्या नया लेके आए हैं सर? बस इंशाल्लाह जी हम बिरयानी तो हर जगह पे बनती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मेयार रखा हुआ है और अच्छी चीज़ इंशाल्लाह हमारा जज्बा है कि अच्छी चीज़ प्रोवाइड करें और सस्ती चीज़ प्रोवाइड करें। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हर गरीब से गरीब बंदा भी हमारे पास खाना खाने के लिए आए। रबीउल अव्वल शरीफ आ रहा है, उसके लिए क्या आप इंट्रोड्यूस करवाया आपने? इंशाल्लाह रबीउल अव्वल के हवाले से हमारे पास जो है ना खाने ऑर्डर पर तैयार किए जाएंगे और उसमें इंशाल्लाह खुसूसी डिस्काउंट होगा। जो भी चीज़ें हमसे बनवाएंगे इंशाल्लाह, बिरयानी, कोरमा, जर्दा, पुलाव, वो इंशाल्लाह हम उसके साथ फुल इंशाल्लाह प्यार मोहब्बत करेंगे, फुल डिस्काउंट के साथ करेंगे। तो ये थे जनाब साजिद साहब। बाकी इंशाल्लाह हम आपको अपडेट्स इसके बाद देते हैं। थैंक यू। रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। वला तकूनू कल्लज़ीन नसुल्लाह फ़अन्साहुम अन्फुसहुम उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्नह अस्हाबुल जन्नति हुमुल फ़ाइज़ून। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादा हुवर्रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल क़ुद्दूसुस सलाम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल क़ुद्दूसुस सलामुल मुअ्मिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून।
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم. دعا کر لیں جی. آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اے اللہ ہم انتہائی گناہگار خطاکار ہیں، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا الہ العالمین ہم بڑے کمزور ہیں، یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہماری جان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مال کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو سچا مسلمان بنا. یا الہ العالمین ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی نصیب فرما. یا الہ العالمین مسلمانوں کو حلال اور طیب رزق کشادہ نصیب فرما. یا الہ العالمین مسلمانوں کو حلال طیب اور کشادہ رزق نصیب فرما. یا اللہ ہر مسلمانوں کی پریشانی کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں کو دور فرما. یا الہ العالمین ہم نے یہ حلال روزگار کا ذریعہ اختیار کیا ہے، یا اللہ اس میں برکتیں نصیب فرما. یا اللہ سارے مسلمانوں کے کاروبار میں برکتیں نصیب فرما. یا اللہ اہل محلہ اہل علاقہ سب کے لیے یا اللہ برکت کا فیصلہ فرما. یا اللہ سب کے لیے یا اللہ رحمت کا فیصلہ فرما. یا اللہ ہم سب کو یا اللہ ایک دوسرے کا یا اللہ ادب کرنے کی، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. بہت زیادہ ہے، میری عرض ایک سنیں جو ہے نا انشاءاللہ بریانی سب